बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन-नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज इस सवात के अंदर एक बहुत बड़ा सानिया हुआ है, और सानिया ये है कि दरिया सवात जो कि कलाम से आगे आके बहुत ज़्यादा पुरशोर हो जाता है, उस दरिया के अंदर 15 अफराद जो है वो रेला आ जाने के बायस बह गए। ये सियालकोट की फैमिली थी। ये वैसे सोचने वाली बात है कि पिछला जो वाकया हुआ था वो भी सियालकोट की फैमिली के साथ ही हुआ था। वो एक बंदे को जो वहाँ पे जो है वो कत्ल कर दिया गया था और आग लगा दी गई थी, ठीक है। और वो वहाँ पे सैर करने गया हुआ था, तो उसके ऊपर इल्ज़ाम लगा के कि इसने कुरान को आग लगाई है। वो कोई पैसों के लेन देन का मामला था, ब्लैकमेलिंग का मामला था, तो उसके ऊपर उसको आग लगा दी गई थी, मार के कत्ल करके। तो मतलब लिंचिंग करके मारा गया था। तो और मज़हब का नाम लेके मारा गया था। पैसों का मामला था, थोड़ी बहुत टिप शिप उसने मुनासिब नहीं दी थी, ठीक है। तो वो भी सियालकोट की फैमिली थी और ये भी सियालकोट की फैमिली थी। दरिया का पानी बहुत कम था और दरमियान में एक जगह थी जो खुश्क होती है अमूमन, उसके ऊपर बच्चे सेल्फी लेने के लिए गए तो रेला आया। बाकी फैमिली वो उनको बचाने के लिए गई और वहां पे खड़ी हो गई। उनका ख्याल था कि पानी रुक जाएगा तो वो वापस आ जाएंगे। वो पानी बढ़ता गया और वो उसमें बह गए। अच्छा, ये रेला ऐसा था कि ये रेला हर साल आता है, कभी कोई बहाना होता है, कभी कोई बहाना होता है। इस दरिया के अंदर कोई रोक, डैम या कोई ऐसी रोक नहीं है कि जो पानी को रास्ते में रोकती जाए, तो पानी एक तेज फ्लो के साथ आता है। लेकिन एकदम इतना पानी आ जाना, हो सकता है कि उसके अंदर कोई ऐसी ट्रिब्यूटरी हो जहाँ पे से पानी पिघला हो और एकदम निकला हो, या कहीं रास्ते में कोई रुकावट पड़ी हो और वो रुकावट हट गई हो और पानी एकदम फ्लैश फ्लड की तरह आया हो। लेकिन ये तमाम वो सूरतें हैं जो कि हम पॉसिबिलिटीज डिस्कस कर सकते हैं। इस रेले के अंदर एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक 70 के करीब अफराद मुख्तलिफ जगह के ऊपर बहे हैं। लेकिन वो ज्यादातर अफराद वो थे जो कि ज़ाहिर मकामी होंगे। वो किनारे पे लग गए, किसी के हाथ में कोई दरख्त आ गया, वो साइड पे हो गए, तैर लिए। ये जो बच्चे और फैमिली थी, खवातीन थी, ज़ाहिर है कि इनको इस तरह की कोई भी महारत नहीं थी, तो लिहाजा ये वहाँ पे नहीं पहुँच पाए और नतीजे के तौर पे बह गए। 5 में की इनमें से लाशें मिल चुकी हैं। कुछ लोग कहते हैं 7 की लाशें मिल चुकी हैं, बाकियों की अभी तलाश जारी है। पता नहीं वो मिल पाते भी हैं कि नहीं मिल पाते, और अल्लाह करे कि वो जिंदा हों, ठीक है। और कुछ लोग हाँ, 7 की लाशें मिल चुकी हैं और 8 की तलाश ताहाल जारी है। लेकिन वो जो बाकी लोग बहे हैं उनमें से भी कुछ लोग जो हैं उनकी अभी तक कोई खैर खबर नहीं है। अच्छा, ये कोई वन टाइम फिनोमिना नहीं है। पिछले आज से कुछ 3 साल पहले, 4 साल पहले जब पीटीआई की हुकूमत थी, तो उस वक्त भी 5 भाई जो थे वो इस तरह एक जगह के ऊपर फंस गए थे और हेलीकॉप्टर का इंतजार होता रहा। हेलीकॉप्टर जो था वो अलीमा बाजी को चतराल से रेस्क्यू करने चला गया और वो पांचों के पांचों सैलाब की नजर हो गए। पानी तेज था, उनमें से किसी की जान ना बच सकी। और ये आज नहीं हो रहा, ये हर साल होता है। हर साल इसी तरह दरिया सवात इसी तरह इंसानी जानें निगलता है और लोग इसी तरह नाम नहाद किस्म के नॉर्दर्न एरियाज में या ठंडे इलाकों में फिरने के लिए जाते हैं ताकि आके अपने रिश्तेदारों को बता सकें कि हम ठंडे एरिया में गए, क्योंकि वहां से वापस आके हम मैं बच्चों को लेके सिर्फ एक मर्तबा गया था इस तरह की जगह के ऊपर। उसके बाद फिर बच्चे आपे जाते रहे, लेकिन वापस आके उन्हें जो लगी गर्मी यहाँ पे, उसके बाद फैसला किया कि ये फैसला बेवकूफ खाना है। एक बात, अच्छा, लोग जो हैं वो ये करते हैं कि उन दिनों में जाया जाए जब वापसी के ऊपर मैदानी इलाकों में बरसात शुरू हो चुकी हो, ताकि वापस आके उन्हें वो वाली गर्मी महसूस ना हो। ये लोगों के मुख्तलिफ स्टाइल हैं, ठीक है। हालांकि जाने का मौसम जो होता है वो मई का होता है। मई में जब गर्मी शुरू होती है तो आप ठंडे इलाकों का जाके कोई हफ्ता 10 दिन का, 4-5 दिन का टूर कर आए। ये मैदानी इलाके वाले लोग नहीं जाते, नॉर्मली ये जून में जाते हैं। इनका ख्याल है कि बरसात जो है
وہ جولائی اگست میں آتی ہے. اس دفعہ برسات ذرا پہلے آ گئی. ویسے سارے محکمہ موسمیات والے کہہ رہے تھے کہ 12 جولائی کے بعد بارشیں شروع ہوں گی اور یہ ارلی مونسون ہوگا، لیکن 12 جولائی سے پہلے ہی کام، میرا مطلب ہے ابھی ہم جون میں بیٹھے ہوئے ہیں، 26 جون کو بارشیں شروع ہو گئی ہیں، اور پورے پنجاب کے اندر بھی اور سندھ کے اندر بھی اور کراچی کے اندر بھی ہر جگہ کے اوپر بارشیں جاری ہیں. اور جتنی تیز رفتاری کے ساتھ 3.5% کی شرح کے ساتھ ہم آبادی بڑھا رہے ہیں، اور کچھ ہوا یا نہ ہوا، یہ آبادی والا بم جو ہے وہ اس معاشرے کو، اس ملک کو لہہ دے جائے گا. جو سپیڈ ہم نے رکھی ہوئی، یا تو پھر ہم اسی سپیڈ کے ساتھ سال کے کچھ 40-50 لاکھ لوگ جو ہیں وہ بیرون ملک ایکسپورٹ بھی کر دیا کریں ورک فورس کے طور پہ، وہ بھی ہم نہیں کرتے. 6-7 لاکھ لوگ ایٹ این ایوریج جا پاتے ہیں. اس کے اوپر بھی عمر ایوب جو ہے وہ الٹے سیدھے حقائق لے کے اور کھڑا ہو جاتا ہے اسمبلی کے اندر کہ لوگ یہاں سے بھاگ رہے ہیں. ماما 6-7 لاکھ نہیں، 40-50 لاکھ لوگ اس ملک سے جائیں تو پھر یہاں کے جو ہے وہ پاپولیشن بیلنسنگ کا کوئی اہتمام ہو. ورنہ تو جس رفتار سے یہاں پہ بچے پیدا کیے جا رہے ہیں، جتنی زیادہ آبادی ہے اتنی زیادہ جہالت بڑھتی جا رہی ہے، کیونکہ سکول کافی نہیں ہوتے ان بچوں کو کیٹر کرنے کے لیے، اسپتال کافی نہیں ہے ان کی صحت کے لیے. آپ جتنے مرضی بنا لیں دنیا کا سیٹ اپ، لیکن جب آپ اس سپیڈ سے آبادی بڑھا رہے ہیں تو یقیناً وہ وسائل سے زیادہ ہوگی. تو یہ ایک تھا. بہرحال جی بہت بڑی ٹریجڈی ہے. پی ٹی آئی جو ہے وہ ہر چوتھے دن انہوں نے وہاں کا جتنا سامان ہوتا ہے، بھلے وہ 11-22 کا ہو یا بھلے وہ کرینے ہوں ایسے لوگوں کو ریسکیو کرنے کی، وہ لے کے لائن میں لگا کے اسلام آباد پہ حملہ آور ہو جاتی ہے. لیکن آپ دیکھیے 2 گھنٹے تک وہ 1122 کو کال کرتے رہے ہیں، لیکن 1122 نہیں پہنچی، اور پہنچی تو وہ لوگ بہہ کے ان کی نظروں کے سامنے جا رہے تھے. ان کے پاس کوئی ساز و سامان نہیں تھا، کوئی تربیت نہیں تھی کہ وہ ان لوگوں کو ریسکیو کر سکتے. ٹھیک ہے، یا وقت نہیں تھا، وقت گزر چکا تھا. تو آپ اس سے اندازہ کر لیجئے کہ وہاں پہ انہوں نے کیا انتظام کیا ہوا ہے. تو مطلب کہ یہ ساری باتیں اپنی جگہ کے اوپر، لیکن یہ انسانی المیہ اتنا بڑا ہے کہ لیکن یہ انسانی المیہ ڈسکس نہیں ہوگا، میڈیا کے اوپر بھی نہیں ہوگا کیونکہ وہاں پہ بھی پی ٹی آئی کا قبضہ ہے، اور سوشل میڈیا پہ بھی نہیں ہوگا کیونکہ وہاں پہ بھی پی ٹی آئی کا قبضہ ہے. اور یہ بات پی ٹی آئی کے خلاف جاتی ہے کہ وہ جو بلا وہاں پہ رکھی ہوئی ہے جس کا نام گنڈا پور ہے، وہ گنڈا پور سارے وسائل کھا جاتی ہے وہ بلا. اور لوگوں کے لیے مطلب کہ چلیے چھوڑیے، انہوں نے تو سال میں 1 مرتبہ جانا تھا ہفتہ 10 دن کے لیے، جو وہاں پہ مستقل رہتے ہیں ان کے وسائل وہ مسلسل کھاتے جاتے ہیں، اور ان کے لیے یہ والے انتظامات ہیں. یہ ذرا اس لیے ایکسپوز ہو گئے کہ فیملی باہر سے گئی ہوئی تھی، پبلک پلیس کے اوپر یہ ٹریجڈی ہوئی ہے، اور اس کے نتیجے کے اندر یہ لوگ جو ہیں یہ اپنی جان سے چلے گئے، ہستہ بستہ خاندان جو تھا. لیکن جو ہے کیا کے پی کے لوگوں کی قسمت کے اندر یہی بد نصیبی لکھ دی گئی ہے کہ وہ اسی طرح پورے سال کے 365 دن اسی حالت کے اندر زندگی گزاریں؟ شاید نہیں. تو اس لیے اب اس کے اوپر بات کریں تو پھر وہ پی ٹی آئی والوں کو بہت تکلیف ہو جاتی ہے. تو میں تو نہیں کہوں گا کہ میں انہیں تکلیف پہنچاؤں گا، کیونکہ یہ جس نے کہا تھا وہ ڈیالہ بیٹھا ہوا ہے، اور میرا کوئی ارادہ نہیں. میں کوئی ایسی بات منہ سے نہیں نکالنا چاہ رہا کہ جس سے کوئی نخوت کا، کوئی غرور کا، کوئی تکبر کا شائبہ بھی ہو. لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے، اور وہ برسنا شروع ہو چکی ہے. اور کوئی اس سے عبرت پکڑتا ہے پکڑے، نہیں پکڑتا نہ پکڑے، یہ لاٹھی تو برسے گی. یہ اپنی بدعمالیوں کا، یہ اپنے گناہوں کا جو عذاب ہے وہ بڑھاتے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، اپنی بد زبانیوں اور بڑے داموں کے ذریعے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.